जी इस वक्त इमरान खान के अहम तरीन केस की जो समाअत है वो ख़त्म हो चुकी है। इमरान खान के वकला बाहर आ रहे हैं। हैदर पंजू साहब बताइएगा, आज इमरान खान के अहम केस की समाअत इस वक्त ख़त्म हो चुकी है, क्या पेशरफ्त हुई है, क्या हुक्म जारी किया गया है, बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान साहब के और बुशरा बीबी के केस की समाअत थी। ये बेसिकली आइसोलेशन कैद तन्हाई के अंदर जो रखा हुआ है, इमरान खान साहब को 22 घंटे और बुशरा बीबी साहबा को 24 घंटे आइसोलेशन के अंदर यानी कैद तन्हाई के अंदर रखा जाता है। उनको किसी से मिलने की इजाज़त नहीं है, ना फैमिली से, ना वकला से, ना डॉक्टर से, किसी शख्स से मिलने की इजाज़त नहीं है, क्योंकि ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब को तोड़ें। ये चाहते हैं कि अगर उनकी बीबी टूटे या उन पर सितम किया जाए तो उस तरीके से भी इमरान खान टूटें। तो हमने इसके खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया था, जो आज जस्टिस सोमरो साहब जो हैं उन्होंने उसके ऊपर समाअत की है। और इस पटिशन के अंदर, दोनों पटिशन्स के अंदर ये इतराज़ात लगे थे कि ये केस जो है, ये दोनों केसेस जो हैं ये आप सुन नहीं सकते। वजह क्या है कि ये पटिशन जो हैं ये फैमिली की तरफ से हुई हैं, ये खुद उन लोगों ने दायर नहीं की जो आइसोलेशन के अंदर हैं, ये इन्होंने खुद क्लेम नहीं किया। तो हमने वहाँ मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ऑफिस ने जो ऑब्जेक्शन लगाया है वो गलत लगाया है, क्योंकि ऑफिस ये इतराज़ कैसे लगा सकता है कि फैमिली की तरफ से दरख्वास्त, खूनी रिश्ते की तरफ से दरख्वास्त दायर नहीं की जा सकती। ये गलत इतराज़ है, जिसमें नुसरत भुट्टो केस का भी हवाला दिया गया, जिसमें जो है वो शमीम केस का हवाला दिया गया। इससे पहले और जितने केसेस तारीख के अंदर गुजरे हैं जिसमें किसी कैदी को अगर आइसोलेशन के अंदर रखा गया है तो उसकी फैमिली दरख्वास्त देती है, वो हमने तमाम तरह जो केसेस थे उनका हवाला दिया, उनकी जजमेंट्स दी अदालत को, और भरपूर तरीके से दलाइल, सलमान सफदर साहब और उनके साथ बाकी जो थे हमारे लीडिंग लॉयर्स, हम तमाम लोग वहाँ पर मौजूद थे, दलाइल दिए गए। और उन दलाइल के बाद अदालत ने जो एतराज़ है वो दूर किया है। उन्होंने कहा है कि ये फैमिली की तरफ से दरख्वास्त हो सकती है। जो सरकार थी वो ये कहती थी कि फैमिली की तरफ से दरख्वास्त इस वजह से नहीं हो सकती कि इमरान खान साहब या बुशरा बीबी खुद करें, वो खुद जेल के अंदर हैं। सलमान सफदर साहब ने बताया कि मेरी खुद उनसे मुलाकात हुई, बल्कि वो सरकार ये भी कहती थी कि ये गलत बयानी कर रहे हैं, वो आइसोलेशन के अंदर नहीं है, इनको कैसे पता चला कि वो आइसोलेशन के अंदर है। तो उन्होंने बताया कि मेरी जब मुलाकात हुई थी तो उस मुलाकात के अंदर खान साहब ने खुद बताया कि मुझे 22 घंटे कैद तन्हाई के अंदर रखा जाता है, और जो बुशरा बीबी साहबा हैं उनको 24 घंटे हर रोज़, यानी 24 घंटे होते हैं पूरे दिन के अंदर, 24 घंटे जो है मुकम्मल तौर पर उन्हें कैद तन्हाई में रखा गया है। तो जब उनकी तरफ से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि मैं खुद इसका गवाह हूँ, मेरी मुलाकात हुई, और जब केसेस का हवाला दिया गया तो अदालत ने एतराज़ात ख़त्म किए। हमने ये कहा कि आज इस केस की समाअत कर ली जाए, क्योंकि कल लास्ट वर्किंग डे है, उसके बाद छुट्टियां हो जानी हैं। तो अदालत जो है वो, उसमें जो सरकार के वकील थे वो कह रहे थे जी कि नहीं, आपने तमाम को नोटिस करने हैं, मैं तो वैसे ही यहाँ पर बैठा हुआ था और आपने बुलाया तो मैं आ गया, फलां हो गया। सलमान सफदर साहब ने ये बात करते हुए वहाँ पर बात की कि जनाब आप अदालत को क्यों नहीं काम करने दे रहे, आज केस की समाअत रख लें, क्योंकि आइसोलेशन का मामला है ना कि कैद तन्हाई, ये मुलाकात बंद है, या कल के लिए समाअत रख लें। तो आज की जगह के ऊपर अदालत ने कल के लिए समाअत रखी है। अब जो ऑफिस है उसको डायरेक्शंस दी गई हैं कि तमाम जो इतराज़ात हैं, ये इतराज़ या कोई और है, पटिशन को नंबर लगा के आप कल के लिए समाअत फिक्स करें। कल मुकम्मल तौर पर हमारी तरफ से इसके ऊपर आर्गूमेंट्स होंगे, दलाइल होंगे, उसके बाद जो है वो दूसरी तरफ से भी जो फरीक पेश होंगे, सरकार की तरफ से भी, उसके बाद फिर आगे अदालत जो है वो कह रही है कि हम, क्योंकि हमने कहा कि अगर आपने वो टाइम जो है वो नोटिस की मद के अंदर उसको गेन करना है तो वो आप छुट्टियों के अंदर, क्योंकि आगे तो छुट्टियां हैं, तो उस चीज़ से पहले आप एक समाअत करके कम से कम हमारी इनिशियल जो कार्रवाई है हमारी दरख्वास्तों की वो स्टार्ट हो जाए। इमरान खान साहब की सेहत का मामला है, आइसोलेशन का मामला है, तो ये एक अर्जेंट नौयत का मामला है, इसके अंदर आप गफलत नहीं कर सकते। अभी आप देखें कि यही ऑफिस था, इस ऑफिस ने उस वक्त तो इतराज़ नहीं लगाया जब बायोमेट्रिक की मशीन जो है इस्लामाबाद एयरपोर्ट के ऊपर चली गई नवाज शरीफ को जमानत देने के लिए। इस ऑफिस ने उस वक्त तो इतराज़ नहीं लगाया था, इस अदालत ने भी इतराज़ नहीं लगाया था जब नवाज शरीफ को लंदन बैठ के जमानत मिल गई थी। ठीक है, इनको हर जगह पर एतराज होता है, इनको हर ये प्रॉपर्टी जो है ना जिस जगह पर खड़े हैं ये सरकार की है, क्योंकि इनको ऊपर से हुक्म आया हुआ है कि आपने मीडिया को गुफ्तगू नहीं करने देनी। पहले सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने यही किया कि सहाफियों को वहाँ जो उनके लगी हैं DSNG जो उनके लगे हुए कैमरे, उनको वहां से उठा के सुप्रीम कोर्ट से बाहर फेंक दिया। ठीक है, उसके बाद इन्होंने ये किया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी ये आपने देखा कि पहले आप ये रिकॉर्डिंग करते थे बिल्डिंग के अंदर,
جو انصاف کے لیے بنائی گئی ہے, جس پہ کروڑوں روپے پیسہ لگایا گیا ہے, جو عوام کے ٹیکس پیسے سے ججز پیسے لیتے ہیں, ان کو کیونکہ وہ انصاف نہیں دے رہے, تو جب ناانصافی کی بات ہوتی ہے تو انہیں تکلیف ہوتی ہے کہ یہاں پر گفتگو نہ کی جائے. ایک پریس والا روم بنایا ہوا ہے, اس جگہ پر بھی چیف جسٹس صاحب اعتراض لگا رہے ہیں کہ پریس روم کے اندر بھی آپ صحافیوں سے گفتگو نہ کریں. تو اندازہ کر لیں کہ کس قدر یہ جو ہے وہ خوف, ڈر, کس قدر ڈیسپریٹ ہو چکے ہیں. لیکن عمران خان صاحب کے حوالے سے ابھی جو کیس ہے جو تھوڑی دیر میں سماعت ہونے جا رہی ہے وہ ہے القادر ٹرسٹ کیس. عمران خان صاحب اور بشرا بی بی اس وقت جو ہے القادر ٹرسٹ کیس اور توشہ خانہ کیس کے اندر پابند سلاسل ہیں. اس کے علاوہ ان کی تمام کیسز میں ضمانتیں ہوئی ہیں. عدالتوں کو چاہیے کہ عمران خان صاحب کے کیسز کے اندر انصاف دیں. اب القادر ٹرسٹ کیس کے اندر آپ اپیل لگا رہے ہیں, آج اپیل لگی ہے ہماری طرف سے. سلمان صفدر صاحب نے بتایا تھا کہ آج پٹیشن سپریم کورٹ میں سزاؤں کی معطلی کی درخواستوں کی دائر ہو جائے گی, اور میرا خیال میں ابھی تک دائر ہوگی کیونکہ ہو چکی ہے. تو وہ دائر ہو چکی ہے. وہ دائر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ضمانت پہلے سنیں. سپریم کورٹ کو اب چاہیے کہ ہائی کورٹ نے تو ہمیں انصاف نہیں دیا, انہوں نے کہا کہ ہم پہلے اپیل سنیں گے, کیونکہ ان کا دل تھا کہ اپیل کی کنفرمیشن ہو جائے, پھر اس کے بعد آئینی عدالت میں جائیں, اور پھر وہ اسی طریقے سے عمران خان صاحب جیل کے اندر ہیں. تو ہم نے کہا کہ 426 کی درخواست ہے جو ہمیشہ تمام کیسز کے اندر ضمانت کی درخواست پہلے سنی جاتی ہے. پہلے آپ نے ایک سال ضمانت کی درخواست نہیں سنی. اگر آج آپ فکس کر رہے ہیں تو آپ اپیل کو نہ سنیں. آج پھر اپیل کی جو ہے سماعت یہاں پر فکس کی گئی ہے. ہماری آج بھی یہاں پر یہی استدعا ہوگی کہ آپ نے جو ہے وہ عمران خان صاحب سے ملاقات کرانی تھی. اگر انہوں نے نیا وکیل کرنا تھا اپیل کے اندر تو وہ وکالت نامہ دیتے, نیا وکیل آ کے اپوائنٹ ہوتا, وہ آ کے ان کو آرگو کرتا, کیونکہ پچھلے کیس ضمانت کی حد تک سلمان صفدر صاحب کو خان صاحب نے مینڈیٹ دیا ہوا تھا. اپیل کی حد تک نیا اگر وہ وکیل انگیج کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ پچھلے کیس کے اندر لطیف کھوسہ صاحب تھے, تو وہ آ کے کر سکیں. اگر ایک قیدی کو یہ حق ہی حاصل نہیں ہے کہ وہ اپنے کیس کے لیے اپنی مرضی کا وکیل کر سکے, وکالت نامہ دے سکے, وکیل مقرر کر سکے, اور عدالت اس کے اندر خاموش تماشائی بنے, اس کے سامنے موقف رکھا جائے کہ آپ مہربانی کر کے اجازت دیں, اور عدالت نہ دے تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ان ججز کو یہاں پر کس لیے بٹھایا گیا 26ویں 27ویں ترمیم کے بعد, کہ آپ نے عمران خان اور بشرا بی بی کو انصاف نہیں دینا. جو ہی سماعت ہوگی پھر آپ کو اس کے حوالے سے اپڈیٹ دیں گے. یہ بتائیے گا آئسولیشن خاتمے کے حوالے سے اگر کوئی آرڈر آ جاتا ہے کہ آئسولیشن ختم کی جائے, تو کیا اڈیالہ جیل حکام اس آرڈر کو مانیں گے؟ اس سے پہلے آپ کی ملاقاتوں کے حوالے سے بھی آپ پارٹی ہی کے حق میں جو ہے فیصلے آ چکے ہیں, لیکن اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. اور اس کے ساتھ یہ بھی ایڈ کر دیں کہ اگر ملاقات کی اجازت مل بھی جاتی ہے تو جیسا کہ علیمہ صاحبہ نے کہا ہے کہ بھئی ہم ایک نہیں ملے گی, ملیں گے تو سارے ملیں گے, تو کیا ابھی اس بات پہ قائم رہیں گے, یا پھر اگر عدالت سے اجازت دے دی جاتی ہے کہ جا کر مل لیں, ایک بین مل لیں, تو آپ لوگ مل لیں گے پھر, یا اس پر بھی یہ صرف بہانے بناتے ہیں؟ میں آپ کے سامنے واضح رکھتا ہوں کہ ڈاکٹرز جو ہیں, ڈاکٹرز تو سیاسی گفتگو بھی نہیں کرتے, اور بشرا بی بی کی فیملی جب ریسنٹلی ان کی ملاقات ہوئی, انہوں نے کوئی آ کے پولیٹیکل بیان بھی نہیں دیا, نہ وہ پہلے دیتی ہیں, اس کے باوجود ان کی ملاقات کیوں روکی ہے؟ تو یہ چاہتے ہیں کہ ملک ان کی مرضی کے وہ شو کرانا ہے, یہ طاقت میرے ہاتھ میں ہے, ڈنڈا میرے ہاتھ میں ہے, بس قوم جو ہے وہ چیونٹیاں ہیں, تو لہٰذا میں نے اپنی مرضی کے مطابق ملک چلانا ہے. ابھی جو صورتحال ہے, اگر عدالت فیصلہ دیتی ہے تو عدالت کو خود عمل کرانا چاہیے. عدالتوں کا کام ہوتا ہے عمل کرانا, عدالتوں کا کام ہے فیصلوں کے اوپر امپلیمنٹیشن کرانا. اگر عدالت امپلیمنٹیشن نہیں کراتی تو 15 لاکھ تنخواہ پھر کس واسطے لینے. اچھا